बड़ा नमक पान दे
से अजब सरगुलमा कट गया का वल्लाह के दिल जी से अब हट गया वल्लाह के दिल जी से अब हट गया वल्लाह के दिल जी से अब हट गया तो अब्बास गिरे पांव पांव गर्दन को झुका कर रोने लगे शह भाई को छाती से लगा बानों ने कहा गश से सकी ना को जगा बानों ने कहा गश से सकी ना को जगा अरे सदके गई देखो चचा जान को जा सदके गई देखो चचा जान को जा इस तरह जो चाहे शोदा रोते हैं भी सरबल से अलंदा झुका होते हैं सरबल से अलंदा झुका होते हैं भी सरबल से अलंदा झुका होते हैं भी तो ये सुनते ही घबरा के चली जल्द वो और ऊँचे हुए जाते थे लबे लाल ये थी प्यार ज़ैनब ने कहा आती है लो आते आबा अब्बास ने गोदी में लिया आके बसाया बहते थे जो आंसू खलफे शेरे खुदा के अरे सूखे हुए लब मरने लगे मुँह से चचा तो अब्बास ने रोकर कहा क्या चाहिए शर्मा के सकीना ने ये की अर्ज के पान तो अब्बास ने फरमाया बता अल्लाह बुझाएगा तेरी सजना से उतरो तो हम अब जाए सकीना ले आओ कोई मसूसो भर लाए सकीना तो ये सुनते ही उस प्यासी में एक जान सी आई फिजा गई और दौड़ के मसीदा ले आई यूं कहने लगी लो के वो कभी की जाया अरे मैदान में चली आऊंगी कर दे अल्लाऊंगा जलिया से ये फरमा के सिधारो जाते हो तो आने की कसम खा के तो अब्बास ने की अर्ज के दरिया नहीं कुछ दूर मशीरा भरा और फिरे गुलमो मसरूर और आगे मेरी जान जो अल्लाह माने हुई आने में अगर मौत तो मांगो माने तकदीर से क्या जोर है सकाए हजम का वादा करे क्यों करके भरोसा नहीं लिखा है कि एक था बिलवर का सितमारा
ते गुस्ती लगी दोषे मुबारा बेदस्त हुआ है दरे करार का दया है मुल्का निशा खून में सर हो गया सारा देखो तो जरा जुरते हजरत अल्लामा रशीद रावी मुंतज़िलों का एक सलाम पेश कर जबी पे ना
का नाम जो आया है रोशनी यूं है, मेरी हयात शबे हम सही मवादत है, मेरी हयात शबे हम सही मवादत है, वो नूर फिक्र पे छाया है रोशनी यूं है, वो नूर फिक्र पे छाया Hey.
लाया है रोशनियों है, रशीद अब न डराएगी कोई तारीकी। अली ने पास बुलाया है रोशनियों है, بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي الخاتم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا. فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه الحكيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا. आपको ये इल्म है कि यहाँ मुसलसल एक ही उन्वान पर गुज़िश्ता 8 तकरीरों में यह गुफ्तगू थी कि सरकार खत्मी मर्तबत की सवाने हयात किस तरह लिखी जाए। आज उस सिलसिले की ये आखिरी तकरीर है और ये इख्तसार के साथ मंजूर है कि हम बहर सूरत ये चाहते हैं कि इस्लाम चूंकि मकसद कुल है, चूंकि मंशाए इलाही के साथ साथ है, इसलिए इस्लाम हमेशा सरबलंद रहे। इस्लाम सरबलंद रहे नहीं, बल्कि इस सिलसिले में उसके पर्दे में इस्लाम रखने वाले, इस्लाम को अपना दीन समझने वाले दुनिया की निगाहों में दुनियावी एतबार से न सही, अकली एतबार से तो मुमताज रहे, सरबलंद रहे, इन पर हर्फ गिरी न हो, इन पर नुक्ता चीनी न हो। वो प्रोफेसर हिट्टी हो या कोई और तारीख का माहिर, उसको ये हक न पहुंचे कि ये कह सके कि खत्मी मर्तबत की नबूवत बएतबार तकद्दस
ناکام ہو چکی اور البتہ وہ اپنی شاہی اور ملوکیت کے اعتبار سے کامیاب ہو گئے جس پر سارے دنیا اسلام میں غم و غصے کا اظہار کیا گیا اور جب اسے پوچھا گیا تو اس نے جواب میں صرف اتنا کہا کہ میرے پاس آپ ہی کی کتابوں سے وہ اعداد و شمار وہ بیٹر موجود ہے کہ جس سے یہ ثابت کیا جائے گا کہ میں جو کچھ کہہ رہا ہوں حق ہے میں صرف اتنا چاہتا ہوں کہ یا ہم ختمی مرتبت کی بزرگی پر نظر رکھیں یا کتاب لکھنے والوں کی بزرگی کو بچائیں اگر ذات خاتم پہ حرف آ رہا ہے تو پھر نہ یہ کتابیں چاہیے نہ یہ مصنف چاہیے اس لیے کہ وہ ایک ہی ذات گرامی ہے کہ جس ذات گرامی کو ہم مقصود کائنات مقصد لولاک جس کو ہم وجہ خلقت عالم جس کو ہم اول المسلمین اول العابدین طہٰ یاسین صاد قاف نون اور اسی طرح سے قرآن کے دیے ہوئے مختلف ناموں کے ساتھ یاد کرتے ہیں الگ الگ حقیقتوں کے مظاہر کی صورت میں ان کو پیش کیا جاتا ہے جس کو کلمے کا جز بنایا گیا جس کو تشہد کا جز بنایا گیا جس کو اذان کا جز بنایا گیا اس کے لیے کسی ایسی گستاخی کو قبول نہیں کیا جائے گا کہ جہاں ختمی مرتبت کے لیے کوئی ایسا لفظ استعمال کرے بات صرف اتنی ہے کہ جب دور تھا ملوکیت کا تو ہر دور ملوکیت نے یہ چاہا کہ اپنے فروغ کے لیے اپنی ترقی کے لیے کسی اور انسان کے تذکرے کو اتنی بلندی سے نہ پیش کیا جائے کہ شاہیاں پست نظر آئیں اس لیے سطح نبوت کو بھی گرانے کی کوشش کی تاکہ ملوکیت کی سطح کے برابر برابر چلے کیونکہ وہ رسول تھے تو یہ اپنے آپ کو خلیفۃ الرسول کہہ رہے تھے وہ اگر اسلام کے سرور و سردار تھے تو یہ اپنے آپ کو امیر المومنین کہتے تھے چاہتے تھے کہ ذرا سا سطح کا فرق ہو زیادہ فرق نہ ہو تو یہی وجہ تھی کہ جب کبھی ختمی مرتبت کے متعلق فضائل کے دوران میں یہ بیان کیا جاتا کہ یہ صاحب وحی تھے یہ فرشتوں سے افضل تھے یہ انبیاء سے افضل تھے یہ اول مخلوق تھے یہ عقل اول تھے یہ صبح اول تھے یہ نور اول تھے تو نہ صرف بادشاہوں کو گراں گزرا بلکہ بادشاہوں کے چشم و ابرو کی جنبشوں پر گردش کرنے والے مفتیوں کے قلم نے بھی اس کے خلاف فتویٰ دیا کہ ختمی مرتبت کی یہ بے جا تعریف نہ کی جائے وہ ایک بندے تھے اور عام انسانوں کی طرح تھے فقط اتنا ہی کہ جب وحی آتی تھی نبی رہتے تھے جب وحی نہیں آتی تھی بشر ہو جاتے تھے تو ہم نے اپنی تقریروں میں یہ دریافت کرنے کی کوشش کی ہے کہ ملت مسلمہ پہلے بشریت کے حدود طے کرے اور اس کے بعد پھر نبوت کی طرف جائے اگر بشریت کی حد طے ہو جاتی ہے تو پھر ہم مطمئن ہو جائیں گے کہ یہاں تک بشر ہے یہاں سے نبی ہیں یہ گفتگو ان مجالس میں ہوئی مختلف مقامات سے ہم نے حوالے دیے آج خاتمے پر ہم جا رہے ہیں عرض کروں کہ سورہ فرقان کی یہ پہلی آیت ہے جس کی تلاوت کی عزت حاصل کی گئی کہ صاحب برکت ہے وہ جس نے فرق کرنے والی کتاب کو اپنے عبد پر نازل کیا ساری دنیا عبد ہے ان کل من فی السماوات والارض الا آتی الرحمن عبدا سورہ مریم زمین و آسمان میں کوئی شے نہیں جو عبد نہ ہو تو پھر اس عبد سے کیا خصوصیت ہے ساری دنیا عبد ہے تو اس عبد پر کیوں نازل کیا کوئی اور عبد بھی مل جاتا ہواؤں کے ذریعے پیغام آتا فضاؤں میں آواز گونجتی الہی طاقتوں سے کام لیا جاتا ایک ایسے گھرانے میں جہاں یتیمی بھی تھی اسرت بھی تھی ایک ایسے فرد کا انتخاب کہ جس کے متعلق یہ کہا جائے کہ 40 برس تک دنیا اس سے واقف نہ ہو سکی
उसको चुन के कहा कि अपने अब्द पर हमने फुरकान को नाजिल किया ताकि आलमीन के लिए डराने वाला हो जाए। तो बशरियत की हद तय करने वाले पहले आलमीन के माना तो बतलाए। पहले आलमीन के माना तो बतलाए कि आलमीन से मुराद क्या है। 23 बरस 571 में पैदा हुए, 611 में नबूवत मिली, 622 में हिजरत वाकई हुई, 632 ईसवी में इंतकाल हुआ। कुल 23 बरस की नबूवत, इसको आलमीन कहते। तो मतलब यह है कि उसके बाद से कयामत तक जितने आलम आएंगे या उस वक्त तक पहले जितने आलम गुजर चुके सबके लिए नजीर है, सबके लिए डराने वाला है। और यह नजारत नुमाइंदगी इलाही है, यह नजारत नुमाइंदगी इलाही है, जिस तरह से रहमत नुमाइंदगी इलाही है। वह मां और सल्ला का इल्ला रहमतन लिल आलमीन। अगर बशरियत की हदों को तय करना है पहले आलमीनियत को तय करना है कि आलम के क्या माना। वो आलम गया, आज ही आलम है, आज ये आलम है कि कलेमा आपके लिए असास है, कलेमा आपकी जान है। अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह पे इतने झगड़े नहीं है, अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह पर दिल बिछे हुए। क्या हिफाजत की आपने, अशहदु अन्ना मुहम्मदन रसूलुल्लाह की क्या हिफाजत की, मिल्लत मुसलमान ने क्या हिफाजत की, कौन है मोहम्मद। अब तक तो मैं मुख्तलिफ किताबों से हवाले दे रहा था, आज जबान इस्मत से सुनिए कौन है मोहम्मद। आज मासूम की जबान से सुनिए मोहम्मद कौन है। अमीरुल मोमिनीन फरमाते हैं तुमने नहीं पहचाना ये कौन है। फरमाते हैं खैरल बरियत तिफला, जब ये बच्चे थे तो कायनात में सबसे बेहतर थे। ये बचपन है, खैरल बरियत तिफला वो अंजबहा कहलाओ, और जब सिन रसीदगी आई तो उसमें कायनात में शरीफ तरीन और अशरफ तरीन इंसान पाए गए। खैरल बरियत कहलाओ, कहते हुए बाक नहीं मगर मैं क्या करूं। साहिब सही मुस्लिम ने एक हदीस लिख दी और एक मर्तबा कहा कि एक शख्स ने सलाम करके कहा अस्सलाम अलैका या खैरल बरिया, सलाम हो तुझ पर अय आलम के सरदार, अय बेहतरीन खिलकत। तो आपने कहा खबरदार मुझे नहीं कहना, ये मैं नहीं हूं, ये इब्राहिम है। उसके बाद साहिब सही मुस्लिम कहते हैं थोड़े दिनों के बाद वही आई कि तुम खैर बरिया हो, तो फिर लोगों से कहा कि नहीं अब मैं बेहतर हो गया। तो सही मुस्लिम, और ये जबान इस्मत है, ये जबान इस्मत है कि नबूवत के बाद नहीं खैरल बरियत तिफला। जब बचपन था तो खैर बरिया थे, कायनात में बेहतर थे, अंजबहा कहलाओ, और जब सिन रसीदगी का आलम आया हो तो अशरफ तरीन मखलूकात थे। ये जबान इस्मत है, फहुआ अमीन और कल मामून, वो तेरा अमीन है जिसकी हिफाजत की गई, वो खाज़िन इल्म कल मखज़ून, तेरे छिपे हुए इल्म का खजानादार है मोहम्मद। लफ्जों की हकीकतों तक जा रहे हैं, तेरे छिपे हुए इल्म का खजानादार है वो, बाईसों का भी हक, हक के साथ तेरा पैगाम का लाने वाला है वो, शहीदों का फी यौमिद्दीन, और तेरी गवाही देने वाला है कयामत के दिन। अल्लाहुम्मा आले बिनाहु अला बिनाइल बानियीन, परवरदिगार इसने जो बिना रखी है बिना करने वालों की बिनाओं पर, इमारतों पर, सब पर फजीलत इसकी बिना को दे दे।
अब्दालन दलीलन अलैक फी लैलिल अलियल, अंधेरी रात में तेरी तरफ रास्ता बताने वाला यही तो है। कतमी मर्तबत की तारीफ जबान इस्मत से नहीं, इरशाद फरमाया कि सुनो ये वो है, ये वो है कि सीरतुल कल्ब सुन्नतुल रुजल कलामुल फजल हुक्मुल अदल, हुक्म दे तो अदल के साथ, सीरत आगे बढ़े तो रुजल हिदायत के साथ, हुक्म दे तो हकीकत के साथ, मंशाए इलाही बनकर। और फिर तारीफ करते हुए कहा कि ये वो इंसान है कि गैरा नाकुलिन अन कुदमिन वला वाहिन फी आजम, जब इरादा करते तो फिर ना रुकते, जब कदम आगे बढ़ाते तो फिर पीछे न हटाते, कभी थक कर न बैठते। ये शुजाअत तारीफ कर सकता है, ये शुजाअत तारीफ कर सकता है कि न थकने वाले थे, आगे बढ़कर पीछे हटने वाले न थे। ये खत्मी मर्तबत की तारीफ की, कहा कि इनको मालूम है कहां रखा था, अखरजहू मिन अफजल المعادن ممبتاو وعز العلومات مغرسا, बेहतरीन मादिन से मोहम्मद के जौहर को निकाला, वो आजिल उरूमात मगरसा, इनकी बुनियादें अहम तरीन तय्यब ताहिर असलाब और हाम में रखी, उसरतहू खैरुल उसर इतरतहू खैरुल इतर शजरतहू खैरुल शजर नबतत फी हरमिन व बसकत फी करम, घराना बेहतरीन घराना, खानदान बेहतरीन खानदान, उसकी इतरत बेहतरीन इतरत, उसका शजर बेहतरीन शजर, हरम में लगाया गया और करम के साए में फैला। आप देख रहे हैं ये जबान किसकी है, ये जबान उसी की है जो मिजाजदान मोहम्मद है। ये तारीफ अली ने की, तारीफ अली ने की, खुतबा दिया, जाहिर है कि अली ने खुतबा दिया कूफे में, ये कूफे का खुतबा है। अमीरुल मोमिनीन को दुनिया जानती है कि जब खताबत की मंजिल पर आते हैं तो खताबत में अली को वही हक हासिल है, वही हक हासिल है जो हक अली को जंग में हासिल रहा है। आप समझ, खताबत में अली को वही हक हासिल है जो जंग में अली को हक हासिल रहा है, मगर वो जंग और वो खताबत, मेरे मौला अगर आप माफ करें तो जरा सा तारीख के एक वर्क को उलट दूं, मोहम्मद की बेटी कुछ कम बहादुर नहीं है, फातिमा कुछ कम शुजा नहीं है, आप फातह खैबर हैं, आप खतीब मिंबर सलूनी है, खताबत भी आपकी शुजात भी आपकी, मगर जब फिदक का खुतबा लेने आई तो ये जान के आए कि सबकी निगाहें बदली हुई हैं, ये जान के आई कि सबकी निगाहें बदली हुई है और ये जो चाहे कर सकते हैं, मैं मजलूमा हूं, मगर उसके बाद जब खुतबा दिया है तो पहले तौहीद इलाही से शुरू किया, और जब आपने पदरे गिरामी का जिक्र किया तो कहा अशहदु अन्ना अभी मुहम्मदन अब्दुहू व रसूलुहू, मैं गवाही देती हूं कि मेरा बाप मोहम्मद है और रसूल है, कायनात में इसी शहजादी को हक है, इसके सिवा किसी को हक नहीं है जो ये कहे मेरा बाप है मोहम्मद। देखिए जो कुछ भी अर्ज किया जा रहा है सिर्फ इसलिए कि आप और आपके तवस्सुत से आपके अहबाब इस पैगाम को महफूज रखें, दरबार में आए फिदक का खुतबा दिया, अपने हक को मनवाया और जब मैं गवाही देती हूं कि मेरा बाप मोहम्मद अल्लाह का अब्द है और रसूल है, तुमको मालूम है वो कौन है, इन तजबहू कबल अन खलकहू, अल्लाह ने उसको मुजतबा किया जबकि वो खल्क भी नहीं हुआ था, वस्तफा हूं कबल अन असलहू
اور مصطفیٰ بنایا جبکہ ابھی اس کو نبوت نہیں دی تھی. وَجْتَبَاهُ قَبْلَ عَنِ اِبْتَعَسَهُ اور بعثت نہیں ہوئی تھی مگر میرا باپ مصطفیٰ تھا. اور بتلایا کہ رسول اس وقت بنایا, دربار سن رہا ہے, رسول اس وقت بنایا اِذِ الْخَلَائِقُ بِالْغَيْبِ مَقْنُونَتُونَ جبکہ مخلوق عالم غیب میں تھی, میرا باپ نبی تھا. کسی کی مجال تھی کہ دربار میں یہ کہے کہ زہرا یہ کس کی تعریف کر رہی ہو؟ کسی کی مجال تھی؟ زہرا کہہ رہی ہیں اِذِ الْخَلَائِقُ بِالْغَيْبِ مَقْنُونَتُن وَبِسَتْرِ الْأَحَاوِيلِ مَقْنُونَتُن. یہ وہ تھا کہ جہاں پردوں میں مخلوق تھی, ابھی پیدا نہیں ہوئی تھی, وہ بِنِہَایَتِ الْعَدَم مَسْئُولَتُن ابھی عدم ہی میں تھی, ابھی کوئی نہ تھا, میرا باپ تھا. یہ بیٹی نے تعارف کروایا, وہ بھائی نے تعارف کروایا. نگاہ عصمت سے اگر محمد کو کوئی دیکھے تو مجال نہیں ہے کہ پوری زندگی میں کوئی کوتاہی نظر آئے, مگر یہ دوسروں کی عینکیں لگا کر کب تک دیکھتے رہو گے؟ کب تک دیکھتے رہو گے؟ آپ کو معلوم ہے کہ عرب مجموعہ تھا چند قبائل کا, ایک قبیلے سے دوسرے قبیلے کو دشمنی, دوسرے قبیلے سے تیسرے قبیلے کی دشمنی, تیسرا قبیلہ چوتھے قبیلے کا دشمن, یہ پوری تاریخ عرب ہے. اور ایسے میں ختمی مرتبت کی زبان حیات ان قبائل میں بڑھ گئی, ان قبائل میں بڑھ گئی تو آپس کی مسابقت میں ایک نے دوسرے کی لی ہوئی روایت کو کاٹا, ایک نے دوسرے کی دی ہوئی سند کو تسلیم نہیں کیا. نتیجہ یہ ہوا کہ ایک دوسرے کی ضد پر کام کرتے چلے اور سب کے سب آ کے اس منزل پہ بھی آ کر گر گئے کہ ان کی بشریت قابل گفتگو ہے, نبوت تو قرآن ہے. وہ اسی طرح سے تھے جیسے ہم تھے. تو یہ آپس کے مسابقت کے ذوق نے کھینچتے معراج کی بلندیوں سے اپنے فکر کی سطح پست پر, سطح آخرین پر لا کے پہنچا دیا. اور جن باتوں کو یہ اپنے لیے پسند نہیں کرتے تھے انہوں نے رسول کے لیے پسند کیا. اور پھر لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ, لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. تو عزیزوں, آج ظاہر ہے کہ 9 محرم ہے اور کل مجھ میں یہ سکت نہیں ہوگی کہ میں کوئی مفصل تقریر کروں, کل قیامت کا دن ہے. اس لیے آج مجھ سے ایک بات سن لے اور پھر یہ وعدہ کر کے جائے کہ اپنے بچوں سے کہیں گے, یہ وعدہ کر کے جائے کہ اپنے گھر والوں کو سمجھائیں گے کہ اس کہنے والے نے کیا کہا تھا. دیکھیے قصہ یہ ہے کہ نبی بھی جان رہے تھے کہ میری سوال حیات کا یہ کیا حشر کرنے والے ہیں, اور پیغمبر کی سوال حیات کیا ہے؟ پیغمبر کی سنت ہے, پیغمبر کا طریقہ عمل ہے, پیغمبر کی زندگی ہے, اس کو باہر صورت محفوظ رہنا ہے. تو اس لیے پیغمبر یہ ساری اپنی زندگی کو اور اس سنت کو سارے قبائل پر اگر تقسیم کر دیتے کہ تم بھی محافظ, میں تم پہ بھی چھوڑتا ہوں, ان پہ بھی چھوڑتا ہوں, تو آج یہ سنت پہچانی نہیں جاتی. آج یہ عالم اسلام جس کو سنت کہا جا رہا ہے فقط اسی لیے پہچانی جا رہی ہے کہ اس کے محافظ آل محمد ہے.
मेरी बातों को समझ रहे, छोड़ा था आले मोहम्मद को सकलैन में, इसलिए नहीं छोड़ा था कि दुनिया आले मोहम्मद की परस्तिश करे, नहीं, आले मोहम्मद को वसीला बनाया था उस मकसद आजम के लिए कि देखो ये मेरे मुहाफिज, ये मेरे अमल के मुहाफिज है, इनका अमल मेरा अमल है, और चूंकि कबीला एक है इसलिए मुखालिफत नहीं होगी, बाप बेटे तक पहुंचाएगा, बेटा पोते तक पहुंचाएगा, इसी तरह एक ही खानदान में रिवायत रहेगी, इसलिए मुतमईन थे, मुतमईन थे, और ये जान रहे थे कि इस अमल की भी मुखालिफत होगी, इन्नी तारिकुन फीकुम सकलैन, किताब अल्लाह के बाद वो सुन्नती आएगा, है ही सुन्नती, वो है ही सुन्नती, मकसद सुन्नत है, मगर मकसद को कैसे छोड़ते, मुहाफिज को छोड़ा, मुहाफिज को छोड़ा ताकि रह जाए हमारे पैगंबर महफूज। मैं इसी को आज समझाना चाहता था और यह चाहता था कि यह पैगाम आप ले जाएं। आइए पैगाम शुरू करता हूं। देखिए जब आए बेसत का ऐलान हुआ, बेसत का ऐलान हुआ, किसने मदद की, किसने मदद की, अय्युकुम युवाज़िरुनी ने, कौन है तुम में से जो मेरा दस्ते रास्त बने, जो मेरा वजीर बने, जो मेरे काम को संभाले। एक बच्चा खड़ा हो गया, एक बच्चे ने ऐलान किया मैं मदद करूंगा। बेशक के बाद जमाना गुजरा, ये बच्चा कमसेन और पहलवाना ने आरा धमकियां दे, तो ये बच्चा और कुछ नहीं तो पत्थर गोद में भर ले और पीछे पीछे चले, जिसने बेअदबी की उसके सर पर पत्थर दे मारा, यहां तक के अरब के तमाम सरदारान कबाइल अबू तालिब के पास आए और कहा अबू तालिब तुम्हारा बच्चा पत्थर मारता है, का दीवाना हो गया है, का नहीं दीवाना नहीं है, का क्यों मारता है, का इसलिए मारता है कि हम मोहम्मद को सताते हैं, बुला के कहा अली अगर अपनी जान भी जाए तो जय डालो, साहेब तेग हुए, अब तलवार भी हाथ में आई, अब किसी की मजाल नहीं है जो मुकाबले में आए, किसने मदद की, अली ने मदद की, अली ने मदद की, अबू तालिब के इशारे से नमाज पहले किसने पढ़ी, शिबली नोमानी ने लिखा कि अरब के लोग हैरत से देखने के लिए आते थे, जब आफ्ताब डूबता था तो फैलते हुए साये ये बतलाते थे कि तीन साये दूर तक जा रहे हैं, एक औरत एक बच्चा और रसूल, दिनों दिनों ये बात रही और ये वो सारे किस्से खत्म हो गए, पहले दिन कौन आए दूसरे दिन कौन आए, नमाज में साथ, तबलीग में साथ, यहां तक के अबू तालिब का इंतकाल हुआ, अबू तालिब ने मरते दम बच्चों को वसीयत की, इसका साथ ना छोड़ना, इसका साथ ना छोड़ना, दुनिया की निगाहों में मेरा दीन जाए परवाह नहीं, मुझे परवाह नहीं है, दुनिया मुझे बेदीन कहे, मगर तुम इसका दामन ना छोड़ना, कयामत में इनको पता चलेगा दीन की हकीकत क्या है, साथ दिया, हिजरत, हिजरत की रात, 12 बरस हो चुके थे नबूवत को, एक भी नहीं निकला, एक भी नहीं निकला जो 70 आदमियों से रसूल को बचाए, बहुत अहम गुफ्तगू, 70 सरदारान कबाइल कत्ल करना चाहते थे, और यहां मुसलमानों की गिनती का यह आलम क्या सदहा तक पहुंच गई है,
12 बरस में तारीख इस्लाम उठा के देखिए। मगर 70 जब आए तलवार लेके, तो फिर उसी ने कहा आप शौक से सिधारें, शौक से सिधारें और जो जो जाना चाहे आपके साथ इस खौफ से बचने के लिए वो जाए। जो जाना चाहे जाए, आप जाए, आपके रुफका जाए, आपके और इज्जा जाए, कोई अमर माने नहीं। मेरी गंदाई का ख्याल न कीजिए, मैं यहां हूं, मैं यहां हूं। और उस वक्त तक इन 70 आदमियों को रोके रखूंगा कि अगर तलवार चलाता हूं तो एक एक मिनट में एक एक कसर काट दूंगा, बाकी सब भागेंगे पलट के आपके निशाने कदम को देखते हुए। इसलिए तलवार नहीं चलाऊंगा, वो भी लड़ाई है, ये भी लड़ाई है कि चादर हो के इतनी देर लेटूंगा कि सुबह हो जाए। समझ गए आप? बाहर निकल के लड़ते तो 70 आदमी से लड़ाई कोई बड़ी बात नहीं थी। समझ के भागते कि रसूल का पीछा करो, रसूल को नुकसान पहुंच जाता। तो जंग करने वाला कभी मैदान में आके तलवार खींच लेता है, कभी शुजा बिस्तर पर लेट जाता है कि आओ जिसकी हिम्मत हो अब मुझे कत्ल कर दो, जिसकी हिम्मत हो मुझे कत्ल कर दो, बिस्तर पे हिमायत करे। हिजरत की रात अली मदीना पहुंचे, जंग बदर आए तो कोई है मुहर्रिक लिखने वाले? किसी और ने मदद की? फिर आए अली, ओहद की लड़ाई आए तो कुल 12 आदमी ओहद में बच गए। मैं क्या अर्ज करूं, तारीख कहां कहां से पढ़ूं? ओहद की लड़ाई में कुल 12 आदमी रह गए। हाय, वो जंग हो या नमाज, वो सूरह जुमा गवाह है कि नमाज जुमा वाजिब हुई मदीने में। और मदीने में जाके जब नमाज शुरू की तो तिजारत के काफिले आते, लोग नमाज छोड़ छोड़ के भाग जाते। तो जाबिर इब्न अब्दुल्लाह अंसारी कहते हैं कि अक्सर ऐसा हुआ तिजारत का काफिला आया, लोग नमाज छोड़ के भाग गए, मैंने गिन के देखा तो फिर 12 बचे थे। ओहद में 12, नमाज जुमा में 12, वो जंग हो के अल्लाह की बंदगी, जब भागेंगे रहेंगे 12। तारीख है 12 आदमी बच गए और तलवार मुसलसल चला रहे थे अली। और जिब्राइल ने कहा कि या रसूल अल्लाह किस दिलेरी से अली लड़ रहे हैं? कहा अली का क्या तस्करा कर रहे हो, तुम नफ्स का तस्करा मुझसे कर रहे हो, तुम मेरे नफ्स का तस्करा मुझसे कर रहे हो, वो मुझसे है मैं उससे हूं। ओहद में अली बचा लिया, खैबर में अली मरहब पुकार रहा है, दुनिया गई और आई, अली गए और दुनिया को बतलाया कि ये फातह खैबर है, फातह खैबर है। तो उस दिन फकत फातह खैबर नहीं थे, आज तक जिन जिन के दिलों में खैबर है उसको फतह किए जा रहे हैं। और सियासत वक्त इकबाल का मिसरा हमेशा याद रखिए, इकबाल कहते हैं आज सारी दुनिया खैबर बनी हुई है, खुसूसन आलम अरब में। खैबर आपको मालूम है, खैबर यहूदियों का सिंबलिज्म है, यहूदी ताकत का सिंबल है खैबर आज भी। और इकबाल कहते हैं दायर हाव खैबर शुदस बेहैदरी, ये हर जगह जो खैबर नजर आ रहे हैं इसीलिए कि हैदर नहीं है। दहर हाँ खैबर शुदल बे हैदरी, ये
خیبر ہی خیبر ہے پورا اس وقت وہ مقام کہ جہاں سے مسلسل عربوں پہ حملہ ہو رہا ہے. کیوں حیدر نہیں ہے دائر ہاں خیبر چدل بے حیدری. تو خیبر میں علی عمر ابن عبدوت میں خندق میں آواز دی, لوگوں نے کہا بچہ شتر کو اٹھا لیتا ہے, مگر علی گئے اور ایک ضرب سقلین کی عبادت سے بہتر قرار پائی. تو اب آپ نے دیکھا کہ حفاظت رسول کا جب وقت آیا, یہ میرا پیغام ہے جو میں چاہ رہا تھا کہ آپ پہنچائیں سب کو, حفاظت رسول کا جب وقت آیا تو علی آئے. کیونکہ حفاظت رسول اس لیے کہ اللہ کا پیغام محفوظ ہو جائے. میں کتنی مرتبہ اس جملے کو دوہرا ہوں تاکہ آپ سمجھ سکیں, حفاظت رسول کے لیے ہر مقام پہ علی, اس لیے علی کہ اللہ کا پیغام محفوظ رہے گا. بچپن میں علی, نماز میں علی, ہجرت میں علی, بدر میں علی, احد میں علی, خیبر میں علی, خندق میں علی, خزایا میں علی, فیصلوں میں علی, سورہ برات کے لے جانے کے موقع پہ علی, ہر مقام پہ علی. تو اب قیامت تک علی کو اسی طرح رسول کی حفاظت کرنے جانا ہے. اس لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کو خالی چھوڑو گے تو حفاظت نہیں ہوگی. اس لیے علی الولی اللہ اس لیے اس جملے کو لازم رکھا ہے کہ پھر کہیں کلمہ تنہا نہ ہو جائے. حقیقت وہی لا الہ الا اللہ, حقیقت وہی محمد رسول اللہ, مگر اگر ان اس کلمے کو تنہا چھوڑ دو گے, اگر فقط یہ کھرا کلمہ رہ جائے گا تو حفاظت نہ ہو سکے گی. اس کی حفاظت پھر ولایت سے لازم ہے, وہی ولایت جو خیبر میں تھی, احد میں تھی, خندق میں تھی, ہجرت میں تھی, برات کے موقع پر تھی. یہ اس کو قیامت تک رہنا, اس لیے کہ رسول عالمینیت رکھتا ہے, علی کی ولایت بھی عالمینیت. میں نے واضح کیا, مجھے یقین ہے کہ آپ کے دل و دماغ میں یہ مقصد محفوظ رہ گیا. علی اسی لیے ان کا نام لیا جاتا ہے کہ کلمہ محفوظ رہے, کلمہ محفوظ رہے. اور میں نے اس کو اپنی ہی فکر سے مستعار لیا ہے, یعنی یہ جو بار بار مجلسوں میں علی اور حسین کا تذکرہ ہوتا ہے, اس لیے نہیں کہ علی اور حسین کی کوئی منفرد حیثیتیں ہیں, منفرد شخصیتیں نہیں, محمد ہی کے دو رخ ہیں, محمد ہی کے دو رخ ہیں. ایک مقام ہے صبر کا, ایک مقام ہے شجاعت کا. کبھی شجاعت صبر ہے, کبھی صبر شجاعت, کبھی شجاعت صبر ہے, کبھی صبر شجاعت ہے. صبر اور شجاعت ایک ہے, سوا شجاع کے کوئی صابر نہیں ہو سکتا. شجاعت والا ہی صبر کرے. تو آپ نے دیکھا کہ ایسی منزل پر کہ جن کو حق ہے کلمے کی حفاظت کا, جن کو حق ہے کلمے طیبہ کی حفاظت کا, ان کو یہ آنی فانی غیر جاویدانی
बदलती हुई बिगड़ती हुई फिक्रों के एतराजात की कभी परवाह नहीं होती। इन्हें आप नहीं मैं, और खुदा नकास्ता अपनी हक के लिए नहीं कह रहा हूं, सारी मिल्लत इस्लामिया के लिए कह रहा हूं, खुदा नकास्ता सारी मिल्लत इस्लामिया अगर अली से मुंह फेर ले, अगर अली से मुंह फेर ले तो क्या अली हिफाजत रसूल छोड़ दे? सारी दुनिया मुंह फेर ले तो क्या अली अपनी विलायत छोड़ दे? अली विलायत, विलायत अली साथ साथ है, इसलिए अली वली है, अली वली है, वली रहेगा। यह और बात है, यह और बात है कि मकाम और महल की नजाकत का ख्याल करते हुए बास खास मसलहतों की वजह से मुमकिन है, मुमकिन है कि करबला ने यह ऐलान नहीं किया, करबला ने यह ऐलान नहीं किया कि मेरा बाप वली है, मेरा बाप अली है, मेरा बाप हक पर है, मेरा बाप ही मुस्तैक था, हुसैन को जरूरत नहीं थी। बहुत गौर से सुनिए, यह भी एक अहम मसला है। जहां खुतबे दिए और जब शहादत थी मंजूर थी तो यह कहते हैं कि मेरे बाप को हक से महरूम किया गया था, मेरा बाप हक पर था। उमूमन कभी कभी यह ख्याल होता है, नहीं, इस कहने की जरूरत ही नहीं थी। हुसैन अपनी शहादत से यह चाहते थे कि दुनिया जान ले कि हक किधर है, हक किधर है, और अगर दुनिया समझती कि हुसैन के साथ हक है तो हुसैन ही अली है। बहुत अजीब गुफ्तगू, हुसैन ही अली है। अगर हुसैन का हक तस्लीम हो गया तो दुनिया जान लेगी कि हुसैन करबला की तारीख को 10वीं मुहर्रम से नहीं शुरू करते हैं, हुसैन करबला की तारीख को वफात पैगंबर से शुरू करते हैं। हुसैन करबला की तारीख को वफात खत्मी मर्तबा से शुरू करते हैं। करबला हुसैन उसी दिन कत्ल हो गए, हुसैन उसी दिन कत्ल हो गए। अल मक्तूल बे यौमिल जुमाते अबिल इसनैन, मासूम फरमाते हैं हुसैन या जुमे को कत्ल हुए या पीर को। लोगों ने सादिक आले मोहम्मद से अर्ज किया, फरजंदे रसूल क्या तारीख में इख्तिलाफ है? का नहीं। का फिर आपने दो दिन दिए? का दो दिन इसीलिए दिए कि रोजे आशूर जुमा है और रोजे वफात पैगंबर पीर है। या जुमे को कत्ल हुए या पीर को कत्ल हुए, तो हुसैन ही अली थे, अली ही हुसैन थे। इसलिए हुसैन को कहने की जरूरत नहीं है कि अली का हक है, हुसैन के हक को मानो, हुसैन के हक को मानो। दुनिया ने मान लिया, दुनिया ने मान लिया, दुनिया की अकल ने माना, शऊर ने माना, फिक्र ने माना, एहसास ने माना, अब सिर्फ जबान के मानने की देर रह गई है। सिर्फ जबान पे नहीं आता है भरपूर तरीके से, वरना बदतरीन तनकीद लिखने वाला वो भी उसका दिल कह रहा है कि किताब लिख रहा हूं सिर्फ इसलिए कि आमदनी हो, मगर दिल तो कह रहा है कि हुसैन पे इतराज नहीं हो सकता, हुसैन पे इतराज नहीं हो सकता। हुसैन पे इतराज करके अब औकात बदल गए, हालात बदल गए। अगर पिछले से हालात होते तो आज ही की तकरीर में बतलाता कि हुसैन पर एतराज करके जिंदगी में कोई तगैयर पैदा नहीं किया जा सकता। अब चूंकि जरूरत नहीं रही इस जुमले की, इसलिए जुमले को मैं रोक रहा हूं। बगैर हुसैन को याद किए के कोई तगैयर नहीं पैदा किया जा सकता कहीं कहीं आलम में। जब काम पड़ता है हुसैन, जब खून का आखिरी खतरा बहाना पड़ता है हुसैन, हालांकि ये नहीं मालूम कि खून का आखिरी खतरा होता क्या है, होता क्या है, मगर हुसैन याद आते हैं, हुसैन याद आते हैं। अजीब बात है कि जब दुश्मन मुकाबिल पर होता है तो अली याद आते हैं, जब अपने हक को लेना चाहते हैं तो
हुसैन को पुकारते हैं। अरे मैं याद करता हूँ, अली हुसैन को छोड़ के कोई और नाम भी है? اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد یہ معجزہ ہے محمد وآل محمد کا کہ قیامت تک باقی رہے گا یہ معجزہ کہ جب ملت مسلمہ کو ضرورت ہوگی برابر ملت انہی کو پکارتی رہے گی انہی کو پکارتی رہے گی جنگ کے وقت بھی پکارے گی اور آپس کے اختلافات کے وقت بھی پکارے گی اور اگر دونوں وقت بھی نہ آئے تو بھیک مانگتے وقت ان کا نام لے کر حسین کو پہچانا حسین کو پہچانا درد مستقل حسین درد مستقل حسین وہ درد کے نام لینے کے بعد دوسرے کے دل میں درد پیدا ہو اور اس نام کا واسطہ دے کے مانگے تو چلتے چلتے رک کے یہ چاہے جو کچھ ہو دے دو جو کچھ ہو دے دو حسین کا نام لے رہا حسین کا نام لے رہا بس میں مطمئن ہوں ملت بیدار ہے میرے پاس سنی شیعہ کی بحث نہیں ہے بالکل نہیں ملت بیدار ہے ملت حسین کو جانتی ہے حسین کو پہچانتی ہے اگر چند ناشناس حسین کے لیے گستاخی کرتے ہیں تو وہ اس لیے نہیں ہے کہ ان کا دل نہیں مانتا دل مانتا ہے مگر وہ بھی مجبور ہے وہ بھی مجبور ہیں وہ یہ سمجھیں کہ شاید اس طرح سے کچھ ہم روشنا سے خلق ہو جائیں روشنا سے خلق ہو جائیں مگر دنیا نے ایسے بہت سے روشناس ہونے والوں کو آج سے پہلے بھی دیکھا دور یزید میں بھی دیکھا دور اموی میں بھی دیکھا عبد الملک ابن مروان کے دور میں دیکھا بنی عباس کے دور میں دیکھا دور حجاج میں دیکھا بہت سے آئے بہت سے گئے حسین رہ گئے حسین کو رہنا ہے حسین کی عالمینیت ہے اس لیے کہ حسین منی وانا من حسین آج کی گفتگو ختم ہو گئی میرا پیغام بہت اہم ہے محفوظ رکھیے بہت اہم ہے محفوظ رکھیے حسین آج اکیلے ہو گئے آج محرم کی نویں تاریخ ہے محرم کی نویں تاریخ ہے بڑے سکون کے ساتھ بڑے اطمینان کے ساتھ بڑے وقار کے ساتھ جیسے علی والے جاتے ہیں اس طرح سے جائیے یعنی نصرت حق کا وقت ہے نصرت حق کے لیے خاموش پرسکون حرکت کی ضرورت ہے وہ حرکت کہ جہاں ایک قضا خانے سے دوسرے قضا خانے تک ماتم کرتا ہوا جلوس جائے جس کو اور کسی سے کام نہیں شاہراہوں سے ہٹ کر گلیوں سے کام نہیں گلیوں سے ہٹ کر مکانوں سے کام نہیں اور کہیں سے کسی طرف سے کوئی اشارہ بھی ہو تو آج کل یہی دن ہے کہ نظر انداز کرتے چلو اس لیے کہ مظلوم وہی ہے جو ظلم کو ہوتا ہوا دیکھ کر اس کو انگیز کرے برداشت کرے مقابلہ نہ کرے آج اور کل اس لیے کہ یہ وہ دن نہیں ہے کہ جہاں آپ یہ کہیں کہ ہم چاہتے ہیں کہ ہم مقاومت کریں ہم چاہتے ہیں کہ ہم اپنے آپ کا تحفظ کریں آپ کا تحفظ آپ کون کرنے والے آپ کا تحفظ آپ کون جیسے یہاں آئی ہیں ویسا ساتھ بھی جائیں گی اشارہ سمجھ گئے نا غیر نہیں سمجھ سکتا اس اشارے جیسے یہاں آئی ہیں ویسے ساتھ بھی جائیں گے ایک ایک علم کے ساتھ بال کھلے ہوئے ہو میرے بچے کا علم جا رہا ہے میرے بچے کی زریح جا رہی ہے میرے بچے کے ماتم دار جا رہے ہیں رک رک کے دعائیں کرتی جائیں گی پروردگار ان کے گھروں کو آباد
بیٹھا. میں نے تکلیف دی, میں خود تکلیف کے عالم میں یہ سوچ رہا تھا کہ اس عمر میں اس حلالت کے ساتھ میں یہ 10 دن کیسے گزار سکوں گا, مگر یہ بھی ادھر ہی کی تائید تھی, اسی شہزادی کا حکم تھا کہ جب تک سانس چل رہی ہے زبان نہ رکنے پائے. میں نے بھی یہی عہد کیا ہے کہ جب تک آپ کی مرضی ہے یہ خدمت ادا ہوتی رہے گی. تو ہم کون ہیں اپنی عبادت کرنے والے, اور کوئی اور عبادت کر رہی ہیں. حفاظت کا کام انہی کے ذمے ہے, یہاں حفاظت ہے وہاں شفاعت ہے. یہاں سے حفاظت کر کے لے جائیں گی, وہاں باپ پوچھے گا بیٹی محشر کا دن ہے کچھ لائی ہو, تو کہیں گی بابا عباس کے دو کٹے ہار. شیخ صدوق امالی کفانا لشفاعت یدان مقتوعتان لولدی العباس. عباس کیا مقام ہے آپ کا کہ زہرا آپ کو اپنا بیٹا کہے؟ میرے بیٹے عباس کے دو کٹے ہوئے ہاتھ کافی ہیں. کیا ناز ہے زہرا کو عباس پر, کیا ناز ہے زہرا کو عباس پر. علی اصغر کی لاش کی ابھی ضرورت نہیں ہے, عباس کے دو کٹے ہوئے ہاتھ کافی ہیں. حائری وفا عباس گرے, حسین اکیلے ہو گئے. اکیلے ہو گئے. فنظر یمینا و یسارا, داؤنے جانب دیکھا بائیں جانب دیکھا, اور اب فوج نے دیکھا کہ علمدار مر گیا. میرے مولا زخمی ہوتے چلے, میرے مولا زخمی ہوتے چلے. ساعد زیبا زخمی, بازو زخمی, سینہ زخمی, کلیجہ زخمی, یوں بھی دل پر 71 داغ, اور پھر تیرو سنان کے زخم. آوازی امام ناصر ینصرنا, کوئی ہے میری مدد کرنے والا؟ کائنات کے ذرے ذرے نے آواز دی محمد کے نواسے, من نیت محمد کے فائز ہونے والے, مقصد لولاک کی جان ہم حاضر ہیں. فرات میں بڑکے کا مولا آ جاؤں خدموں تک. ہواؤں نے بڑکے کا مولا الٹتے طبقے کو آ تو سمود کی طرح. ملک مقرب نے کہا مولا بچپن کی خدمتیں یاد ہیں, میری آنکھوں سے دیکھا نہیں جاتا فرزند رسول, میں آپ کا درزی تھا, میں آپ کا دربان تھا, میں آپ کا جھولے کا جھلانے والا تھا. فاطمہ کی جان مجھے اجازت دیجئے اس طبقے کو الٹ دوں. فرمایا نہیں, کسی کی مدد کی ضرورت نہیں ہے. ایک مرتبہ ایک کمزور آواز پیچھے سے آئی, حسین تم چاہو تو ماں بدعا کرے, تم چاہو تو ماں بدعا کرے. پلٹ کے کہا اما اب وقت بدعا کا نہیں, اما میرا علی اکبر مر گیا, میرا علی اکبر مر گیا, میرا عباس مر گیا, اما اب میں جی کے کیا لوں. جی کا کیا کروں, ماں کوئی خواہش نہیں آپ سے, کوئی خواہش نہیں ہے اما, صرف اتنا اتنا کہ مر جاؤں مر جاؤں, اور جب آخری وقت آئے تو اما بالین پر تم رہنا, تم رہنا سرانے, اس لیے کہ حقیقت آل محمد کا امتحان ہو رہا ہے, جانے آل محمد کا امتحان ہو رہا ہے. اما اب آپ جائیں, نانا اکیلے کھڑے ہیں, آپ جائیں بابا اکیلے کھڑے ہیں. اور پھر آواز دے امام ناظر ینظرنا, کوئی ہے میری مدد کرنے والا؟ فنظر یمینا و یسارا,
दाहने जानिब देखा, बाएं जानिब देखा, फमा जाबू, किसी ने जवाब न दिया। आवाज दी या तौल सफाई ओ या कुरसाउन लहिया माली उन आदि कुम फला तुजीबूनी। आयशा सवारा ने मैदान काबा, क्या हुआ हुसैन तुमको पुकार रहा है तुम जवाब नहीं देते, अभी तक तो तुम मेरे साथ थे, एक मर्तबा देखा फुरात के किनारे एक लाशा खड़ा हो। मुझसे गीला तो नहीं करेंगे ना कि ज्यादा उलझा रहा हूं, आज आखिरी दिन है ना, आज आखिरी दिन है, कल तो मेहमान रुखसत हो जाएगा ना, कल मेहमान रुखसत हो जाएगा, इसलिए जी भर के रो लो, जी भर के रो लो। बहनों बेटियों बच्चों आज सब मिलके रो, घड़ी में हुसैन आता है। अब्बास सो जाओ, ये कह के खेमे के करीब आए, बहन ने पर्दे को उठाए, देखा फातिमा का लाल जख्मी हो चुका है, बहन ने पहली मरतबा भाई को जख्मी देखा है, कुछ ना कहो, गई अपनी रिदा से भाई के जख्मों को साफ। भाई ने कहा बहन इतनी बसों भी नती, अगर कोई पुराना पैराहन है तो ला दो, हुसैन को पहना दो। पैराहन को पहन लिया, एक खेमे से दूसरे खेमे में, दूसरे खेमे से तीसरे खेमे में सबको देखते हुए आए। आबिद बीमार के सुनाने पहुंचे, देखा बेटा बेहोश है, बाजू बैठ गए, सीधे बाजू को थाम के सूरह हम की तिलावत की, रुखसार पर आंसू टपके, बेटे ने आनी का आंखें खोल दी, देखा बाप जख्मी है, कहा बाबा आप जख्मी हो गए, क्या चाचा अब्बास मारे गए, कहा हां बेटे, कहा भाई अली अकबर भी मारे गए, कहा हां, कहा कोई नहीं रहा, कहा कोई नहीं रहा, या अली का के भी मार खा। सिलसिले को जाना है, नबूवत की इबादत है, कलमे की इबादत है, अशदुन अली अन वलीउल्लाह सिंबल है, हर जमाने का इमाम उस नाम में पिनहा है। ले जाओ सो जाओ, तुम मुहाफिज़ हो नबूवत के, तुम मुहाफिज़ हो कलमे के। और ये कह के कहा बेटा एक पैगाम है, मदीना जाना, मेरे दोस्तों को मेरा सलाम, और कहना ठंडा पानी पियो तो मुझे न भूलो, किसी गरीब की मुसीबत सुनो तो मुझे याद कर लो, और हां यह भी कह देना कि तुम बहुत याद आए, काश तुम होते रोले आशूर देखते कि मैं एक बच्चे के लिए कैसे पानी मांग रहा हूं। बेटे को खुदा हाफिज कहा, बहन के खेमे में आए, आवाज दे या ज़ैनब या उम्म कुलसूम या सुकैनब या रुकैया अलैकुन्न मिन्नी सलाम, तुम सबको हुसैन का आखिरी सलाम पहुंचे। बच्चे घबरा गए, बहनें हैरान हो गई, खामिस आले अबा वारिस पंजतले पाक जा रहा है, अब कोई नहीं है, अब कोई नहीं है, अब क्या हो, अब क्या हो। एक मर्तबा बहन ने सिर्फ इतना कहा कि कुछ अर्ज करूं, और मैं क्या है, कहा बैठ जाइए,
हुसैन इब्ने अली बैठ गए, बैठ गए, तीन मरतबा सदके हुई। कहा जाओ ये माँ की वसीलत थी। जब ये ख्याल आया तो कहा इधर आओ, नजदीक आए तो बालू का डोसा लिया, कहा बाबा की वसीलत। सब्र करना उम्मे फरवा, सब्र करना बीबी जैनब, बाल रखो अल्लाह कैमे के करीब आए। बहन ने पर्दा उठाया, आवाज दी, हल मई मस्ती मई लैया जवानी, कोई है मेरे घोड़े का लाने वाला? तो मैं जाऊ, किसी ने जवाब नहीं दिया। घोड़ा गर्दन डाले आया, आगे बढ़ के बहन ने कहा आपको सामान।